बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम, नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता सबक में हमने एराब नंबर 5 पढ़ा था। अब तक हम मुअरब की जो 16 किस्में हैं, जिसको अस्माए मुतमक्किना की 16 किस्में भी कहा जाता है, हमने उनको तफसील के साथ पढ़ा है। और एराब जो उनको दिया जाता है, 9 शक्लों में एराब दिया जाता है, जिनको 9 तरह का एराब दिया जाता है। उसमें भी ये बात आ चुकी थी कि एराब 9 शक्लों में दिया जाता है, जिनमें से 3 एराब जो हैं वो एराब बिल हरकत हैं, 3 उसके बाद के यानी 4, 5, 6 एराब बिल हुरूफ हैं, यानी हुरूफ के जरिए एराब दिया जाता है। और एराब नंबर 3 जो है, या ये आप कह सकते हैं 7, 8, 9, तो ये तीसरी जो किस्म है ये एराब तकदीरी की है। तो अभी हम एराब बिल हुरूफ पर चल रहे हैं, जिसमें से हम एराब नंबर 4 हालत रफ़ा में वाव, हालत नसब में अलिफ, हालत जर में या, जो अस्माए सित्ता मुकब्बरा को उनकी शर्तों के साथ दिया जाता है, ये हम पढ़ चुके हैं। एराब नंबर 5 हमने पढ़ा है, जो हमने तस्निया को दिया, और जो मुल्हकात तस्निया हैं, यानी तस्निया जैसे लफ्जी तौर पर दिखते हैं या मानवी एतबार से उसमें तस्निया का माना पाया जाता है, उनको भी वो एराब दिया गया था। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो एराब नंबर 6 है। एराब नंबर 6 भी एराब बिल हुरूफ है। इसमें हालत रफ़ा में वाव माक़बल मज़मूम दिया जाता है, और हालत नसब और जर में या माक़बल मकसूर दिया जाता है। ये यहाँ पर नसब में और जर में दोनों की शक्ल एकसा है। जैसे तस्निया में था, हालत रफ़ा में अलिफ था, यहाँ पर हालत रफ़ा में वाव है। वहाँ पर हालत नसब व जर में या था, या साकिन, यहाँ पर भी या साकिन है। बस फ़र्क इतना है कि वहाँ पर या साकिन माक़बल मज़मूम थी, या साकिन माक़बल मफ्तू थी तस्निया में, एराब नंबर 5 में। यहाँ पर है या साकिन माक़बल मकसूर। ये एराब नंबर 6 का फ़र्क है। या दोनों में आ रही है, एराब नंबर 5 में भी, एराब नंबर 6 में भी। लेकिन या साकिन से पहले अगर कसरा है तो एराब नंबर 6 है, और या साकिन से पहले अगर फतहा है तो एराब नंबर 5 है, जो तस्निया को दिया जाता है। अब ये दिया जाता है तस्निया की तरह, ये जमा मुज़क्कर सालिम हकीकी को दिया जाता है, और इसी तरह मुल्हकाते जमा को भी ये एराब दिया जाता है, जिस तरह तस्निया में तस्निया को दिया जाता है, और उसके मुल्हक जो है वो मानन हो या लफ्ज़न हो, उनके मिलने की जुलने के एतबार से भी उनको दिया जाता है। तो यहाँ पर जैसे मुस्लिमूना, ये जमा मुज़क्कर सालिम हकीकी है। मुशाबे लफ्ज़न जैसे ऊलू। अब ऊलू की मुशाबत इसलिए है कि इसके अंदर जमा का माना है, ये जू की जमा है, और मुस्लिमूना में भी जब उसकी इजाफत होती है तो नून गिर जाता है। और यहाँ पर भी ऊलू ये हमेशा मुज़ाफ होकर ही इस्तेमाल होता है, और फिर उसकी शक्ल मुस्लिमों की तरह हो जाती है। ये जमा के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो ये मुशाबहा, ये लफ्ज़ी एतबार से ये जमा मुज़क्कर सालिम के मुशाबे हो जाता है। नंबर 3 पे है मुशाबे मानन, यानी इशरूना ता तिस्ऊना। ये मानन ये मुशाबहत है, इसलिए कि लफ्ज़ी एतबार से ये जमा नहीं है कि इशरून जो है ये इशरुन वाहिद था, उसकी जमा बनी इशरूना। तिस्ऊन भी तिस्ऊन वाहिद था, उसकी जमा बनी तिस्ऊना। ऐसा नहीं है, बल्कि मुस्तकिल आदत है, लेकिन ये माने के एतबार से जमा है, और लफ्ज़ी एतबार से भी इसके अंदर जमा के माने पाए जाते हैं। और इन तीनों को एराब नंबर 6 दिया जाता है। तो अस्माए मुतमक्किन की 16 किस्मों में से ये 3 जमा मुज़क्कर सालिम और ऊलू और इशरूनाता तिस्ऊना, ये जो जमा मुज़क्कर सालिम अस्माए मुतमक्किन की 16 किस्में हैं, 16 किस्मों में से 3 को एराब नंबर 6 दिया जाता है। आइए उसकी मिसालों को देख लेते हैं। जैसे मुस्लिमूना की मिसाल, हालत रफ़ी की अंतुम मुस्लिमूना, हालत नस्बी की इन कुंतुम मुस्लिमीना, हालत जर्री की अना मिनल मुस्लिमीन। अब आप देख सकते हैं मुस्लिमूना, अंतुम मुस्लिमूना में खबर बन रहा है, लफ्ज़ मुस्लिमून खबर है, अंतुम मुब्तदा है। अंतुम मुब्तदा अपने खबर को रफा देती है,
تو رفع یہاں پر واو کی شکل میں آیا ہے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دوسری مثال حالت نصبی کی، ان کنتم مسلمین، یہاں پہ لفظ مسلمین جو ہے یہاں پر یہ کانا کی خبر ہے۔ کانا کا جو اسم ہے وہ ضمیر کی شکل میں ہے، کانا اپنے اسم کو رفع دیتا ہے لیکن خبر کو نصب دیتا ہے، کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے۔ تو یہاں پر آپ جو نصب دیکھ رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں مسلمین، یا کے ذریعے محل اعراب میم ہے، یا کا اضافی کیا گیا ہے اور یا ساکن ہے اور ما قبل مکسور ہے، تو یہ مسلمین نصب دیا گیا ہے یا ساکن ما قبل مکسور کے ذریعے۔ حالت جری میں آتے ہیں، انا من المسلمین، اب یہاں پر من حرف جر دے رہا ہے اور لفظ مسلمین پر جر آ رہا ہے، لیکن جر کی شکل وہی ہے یا ساکن ما قبل مکسور، یہاں پر بھی جمع کی طرح نصب کی طرح حالت جری بھی بالکل اسی طرح ہے۔ مسلمین مجرور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پر آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اگر یہ تثنیہ ہوتا تو ان کنتم مسلمین اور انا من المسلمین ہوتا۔ تو یہ بہرحال تثنیہ اور جمع کا فرق ہے، یا ساکن ما قبل مفتوح ہو تو یہ اعراب نمبر 5 جو عام طور پر تثنیہ کو دیا جاتا ہے، اور اگر یا ساکن ما قبل مکسور ہو تو اعراب نمبر 6 ہوتا ہے جو جمع کو دیا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں اولو مشابہ لفظاً، لفظی اعتبار سے جو مشابہت ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو لفظی اعتبار سے 20 تا 90 یہ لفظی اعتبار سے جمع کے مشابہ ہے، جمع مذکر سالم کے۔ قرآنی مثال ہے حملہ و فصالہ 30 شہرا، حملہ مدت حمل، و فصالہ اور دودھ چھڑانے کی مدت 30 شہرا 30 ماہ ہیں۔ اب یہاں پہ 30 جو ہے یہ خبر واقع ہو رہا ہے، فصالہ کی خبر بن رہا ہے، یا یہ کہہ سکتے ہیں حملہ و فصالہ معطوف علیہ مل کر مبتدا بنے گا، اور 30 شہرا ممیز تمیز مل کر خبر بنے گی۔ اب 30 لیکن اس کی حیثیت یہاں پر خبر کی ہے اور خبر مرفوع ہوتی ہے، اس لیے یہاں پر واو کے ذریعے یہاں پر رفع دیا گیا۔ اب دوسری مثال وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً، اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وعدنا ہم نے وعدہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے 40 لیلتاً 40 راتوں کا۔ اب یہاں پر یہ مفعول بہ ہے، اب 40 یہاں پر مفعول بہ بن رہا ہے اور نصب دیا گیا ہے یا ساکن ما قبل مکسور کے ذریعے۔ اسی طرح فَإِطْعَامُ 60 مسکینہ، یہاں پر 60 جو ہے یہاں پر یہ مضاف الیہ بن رہا ہے اطعام کا، اطعام 60 مسکینا، مسکینا لیلتاً شہرا، یہ تو تمیز بنا کر منصوب ہیں، لیکن جو ممیز ہے ان کو اعراب دیا جا رہا ہے، تو اطعام 60 جو ہے یہ مضاف الیہ کی شکل میں ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور جر دیا گیا ہے یا ساکن ما قبل مکسور کے ذریعے۔ نحن اولو قوت، نحن اولو قوت، اب نحن مبتدا ہے اور اولو قوت جو ہے یہ خبر ہے، اولو جو مبتدا کی خبر بن رہا ہے، اب یہاں پر اولو جو ہے یہاں پر واو کی شکل میں نصب دیا گیا ہے۔ اب اولو وہی یا اولی الابصار، اولی منادہ مضاف ہے، منادہ مضاف منصوب ہوتا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں یا ساکن ما قبل مکسور اولی یا اولی الابصار یہ دیا گیا ہے۔ لذکرى لأولی الالباب، لی اولی الالباب یہاں پہ لام حرف جار ہے جو اولی کو جر دے رہا ہے، اور یہاں پر جر آیا ہے، جر کی جو جس کا جر دیا گیا ہے یا ساکن ما قبل مکسور کے ذریعے۔ تو یہ چیزیں تھیں، یہ اعراب نمبر 6 جو اسماء متمکن کی 16 قسمیں جمع مذکر سالم حقیقی، اسی طرح مشابہ لفظاً جیسے 20 تا 90 اور مشابہ معنن جیسے اولو ان کو دیا جاتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ اعراب نمبر 6 سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آئندہ سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔